850 साल कहते हैं मुसलमानों की हुकूमत, 850 साल गुलाम। हमारे तो 2023 में ये जनी जफे नहीं छोड़ रहे, इस मुल्क का खून पी गए, इसका गूदा खा गए, इसका मांस खा गए, इसकी खाल खा गए नोच के। तो जो पहले होते होंगे वो तो पाकिस्तानी भी नहीं थे, वो तो मकामी भी नहीं थे, वो क्या करते होंगे? मुसलमानों की हुकूमत, कोई मुसलमानों की हुकूमत नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच की जानिब से एक फैसला आता है और उस फैसले के ऊपर एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क गिर जश्न का ऐलान करती है, यौम तशक्कुर मनाया जाता है, जबकि दूसरी जानिब 12 जमाती इत्तेहाद जो हुकूमत में है वो वही मैं ना मानू की रट लगा रहा है और वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के खालिक थे उनकी जमात से भी ताल्लुक रखने वाले लोग आज मार्शल लॉ को दावत देते हुए नजर आते हैं। योर कमेंट्स ऑन दिस सर? नहीं, इस पे कमेंट क्या है, हमारा नेशनल कैरेक्टर है। ये एक होता है बद किरदार, ये बद किरदार भी हैं और बे किरदार भी हैं। कल की बात है जब तक ये गलत फहमी थी नवाज शरीफ को कि वो कोई पॉपुलर लीडर हैं तो वोट को इज्जत देने की बात कर रहा था। अब उसको पता लग गया है कि इलेक्शन बारे में नहीं है, वोट के मुंह पे थूकने को तैयार नहीं। अच्छा, रह गया इन लोगों की बेहयाई का आलम। देखो ये पैदावार है ज़ियाउल हक की। ज़ियाउल हक कौन है? भुट्टो। इज क्लेम टू ग्लोरी, इज क्लेम टू फेम इज जस्ट वन कि उस एहसान फरामोश ने अपने मोहसिन को मौत के घाट उतारा था, जिसे जुडिशियल मर्डर कहते हैं। ये उसकी पैदावार है, ये उसका खानदान है, ये सियासी बाल के बच्चे औलाद है उसकी। ज़ियाउल हक की असली औलाद ये है। और बैठे किसके साथ हैं? और आज शहबाज शरीफ का मैं बयान पढ़ के हंस रहा था सुबह जी। वो कहता है कि जी ये देखें आइन का खालिक किस रोज़ कत्ल हुआ था, अब फिर यूं जो हो गया। वो खुदा का खौफ करो, उसकी बेटी को तुम लोग उसके बारे में गंदी गलीज जबान, जुल्फ़कार अली भुट्टो की अहलिया के बारे में जो माओ जैसी थी, तुम लोग घटिया जबान इस्तेमाल करते रहे। तो ये बद किरदार भी हैं, बे किरदार भी हैं। इस पे क्या तबसरा करना। अच्छा, बाकी जहाँ तक ताल्लुक है तो मुँह शगाफियाँ, चतर चलाकियाँ, चीम चलाकियाँ, ये अजीबो गरीब तरीके से इंटरप्रेट करना और ये और वो। सीधी सादी बात है यार, ये इंतखाबात आपने कराने हैं, अब उसमें हर तरह की गंदगी, रफूगरी, बखियागिरी जो कर रहे हैं बेहयाओं और ढीठों की तरह, ये अवाम को गाली दे रहे हैं। और मैं अदलिया का शुक्रगुजार हूँ, उसने अवाम की इज्जत और आबरू का, आइन और अवाम दोनों की इज्जत का उन्होंने भरम रखा है और काबिल तहसीन है। और ये क्या बात हुई पोल भाई, तुमने बताना है? एक मफरूर बताएगा 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे भागा हुआ है एक आदमी, और पहली दफ़ा ज़िंदगी में नहीं भागा, पहले कभी जद्दे और कभी इधर, वो बताएगा, उसकी साहबजादी बताएगी। जो कल तक अभी आया है कोई इनके कोई एसेट्स वगैरह का, हालांकि वो एसेट्स क्या हैं, वो तो जैसे वो सबमरीन नहीं होती है, अभी उसका एंटेना सा नज़र आ रहा है वो ऐसे। तो मैंने उस पर कहीं तबसरा किया है अपने ही चैनल पे शायद कि यार ये वही खातून है जो कहती थी कि बैरून मुल्क तो क्या, मेरा तो पाकिस्तान में एहसास नहीं है। अच्छा, पता नहीं 85 करोड़ 86 करोड़, मैंने कहा 1 करोड़ फालतू मुझसे ले लो, मुझे पता है वो भी झूठ है। अच्छा, वो सिर्फ झूठ वो मरियम नहीं बोलती, सब यही करते हैं। जब कभी खरीदी होगी वो पता नहीं कौन सी कीमत है, मैंने कहा ना मैं अच्छा आज मैं बढ़ा रहा हूँ आपके प्रोग्राम सर, अगर वो 85 की है मैं 90 करोड़ देने को तैयार। ये क्या बात है? झूठ, ये सरतापा झूठ, और इन्होंने इस मुल्क को भी झूठ बना दिया। हसन निसार साहब, हालात तो जैसे भी हों, लेकिन बात वहां पर अटक जाती है जिसे हम नजरिया जरूरत या डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी कहते हैं। नजरिया जरूरत के तहत ही फैसले होते रहे पिछले 75 साल में। एक आम आदमी के लिए जरा इसको डिफाइन कर दीजिएगा कि ये है क्या नजरिया जरूरत?
نہیں نظریہ ضرورت تو ہے, اگر آپ بھوکے مر رہے ہیں تو خنزیر کھا لو, اجازت ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ نظریہ ضرورت بھی ایک ضرورت ہے. جو اٹھتا ہے وہ بوتھا اٹھا کے یہ اس کو ریڈیکیول کرنا شروع کر دیتا ہے. نظریہ ضرورت زندگی کی ریالٹی ہے. کیا کرو گے؟ ایک کوئی کریش ہوتا ہے, چلو میں آپ کو میں سامنے رکھتا ہوں ایک بات. جی. کسی جزیرے پہ ایک لڑکا اور لڑکی اکیلے رہ جاتے ہیں. اب مجھے بتاؤ وہ مولوی کہاں سے لائیں گے, نکاح خان کہاں سے لائیں گے, رجسٹر کہاں سے آئے گا, 4 گواہ کہاں سے آئیں گے؟ بتاؤ مجھے. بالکل ٹھیک. دیکھو نظریہ ضرورت بھی ایک نظریہ ہے. بات ہوتی ہے نیتوں کی. اب اگر واقعی کوئی جینوئن کو کرائسس ہوتا, دیکھو بے نظیر بھٹو واز مرڈرڈ, تو الیکشن ہوئے, کیا قیامت آئی ہے ٹرکی میں یا ترکیہ, اب جو بھی اس کا نام ہے, جی. وہاں الیکشن ہو رہا ہے. تمہاری نیتیں گندی ہیں. سو نظریہ ضرورت آلسو نظریہ. یہاں تو بوتھا اٹھا کے ایک فیشن بنا ہوا ہے اس کو جسٹس منیر کو گالی دینی, وہ چھوڑو. جب بغداد کی دھجیاں اڑائیں, کیا حجاج بن یوسف نے جب مکہ میں وہ کیا کہتے ہیں سنگساری اور وہ جو کیا پتھر پھینکے ہوئے, تو اس کو غیر مسلم قرار دیا ہے کسی نے آج تک؟ یہ کیا ہے؟ ہو گیا, اب آ کے بیٹھ گیا ایک بندہ. اچھا مجھے بتاؤ یار, یہ چتر چلاکیاں نہیں, انسانوں والے کام کرتے ہیں. اب تو یہ ہمارے پھپھا جی کی ایجاد نہیں ہے, یہ ویسٹرن ڈیموکریسی اور ادب اداب. ہم تو 850 سال کہتے ہیں مسلمانوں کی حکومت, 850 سال غلام. ہمارے تو 2023 میں یہ جنی جفے نہیں چھوڑ رہے. اس ملک کا خون پی گئے, اس کا گودا کھا گئے, اس کا ماس کھا گئے, اس کی کھال کھا گئے نوچ کے. تو جو پہلے ہوتے ہوں گے وہ تو پاکستانی بھی نہیں تھے, وہ تو مقامی بھی نہیں تھے, وہ کیا کرتے ہوں گے؟ مسلمانوں کی حکومت. کوئی مسلمانوں کی حکومت نہیں رہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور ہٹ کیجئے گا. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا, وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا قوم نکل کھڑی ہے اس ظلم کے خلاف, تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا, اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے. جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا, کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو, یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس, سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے, 102 دن کے بعد میں جیت گیا, کیس بری ہو گیا, 102 دن کے بعد اپیل فائل کی, ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ, ختم ہو جاتا نا ظلم. یار بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا, پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور, میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ, مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا ان کرسیوں پہ ان کو, یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے, ظلم مٹ جائے گا, یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.